अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल एएस कुकिंग डायरी। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन दलीम रेसिपी। तो देखिए कि मैंने एक साइड पे चिकन बॉयल होने के लिए रख दिया है और इसके अंदर मैंने 2 गिलास पानी के डाले थे और 2 अदद कड़ी पत्ता, 2 काली बड़ी इलायची और 3 अदद छोटी इलायची डाल के मैंने 1 टीस्पून नमक का डाला था और इसको बॉयल होने के लिए रख दिया है। और दूसरी साइड पे कढ़ाई में मैंने ऑयल लिया है। ऑयल के गर्म होने पर मैं इसके अंदर प्याज ऐड करूँगी। तो अब हमारा ऑयल जो है वो गर्म हो चुका है। अब मैं इसके अंदर प्याज डालूँगी। तकरीबन 3 अदद बड़े प्याज मैंने काट के रखे थे, क्योंकि दलीम के लिए तैयार होने के बाद भी जो है वो तली हुई प्याज ऊपर डाल के खाई जाए तो अच्छा लगता है। इसलिए मैं इतनी प्याज तल लूँगी कि हाफ़ निकाल के, तो हाफ़ प्याज बचेगी जब, तो उसमें हम मसाला तैयार करेंगे। तो हमारी प्याज जो है वो ब्राउन हो रही है, तकरीबन पिंक कलर की हो चुकी है। तो इंशाल्लाह 2 से 3 मिनट में हमारी प्याज जो है वो हमारी रिक्वायरमेंट के मुताबिक ब्राउन हो जाएगी। तो देखिए अब प्याज ब्राउन हो चुकी है। अब मैं आधी निकाल लूँगी और थोड़ा सा ऑयल भी निकाल लूँगी, क्योंकि ये ज़्यादा है मसाला तैयार करने के लिए। तो आधी प्याज और आधा ऑयल जो है वो हम निकाल लेंगे। उसके बाद जो बाकी मसाला जात हैं वो इसके अंदर ऐड करूँगी। पहले मैं तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून पानी के ऐड करूँगी, ताकि जो चीज़ें हम डालें तो हमारे वो मसाले भी और हमारा प्याज भी जो है वो जलने से बच सके। 1 टीस्पून साबुत ज़ीरा वो मैंने इसके अंदर डाल दिया। और अब ऑयल और प्याज के साथ थोड़ा सा इस ज़ीरे को भूनेंगे ताकि इसकी अच्छी सी खुशबू निकल आए। नाजरीन, आज आपको मेरी आवाज़ में कुछ चेंजिंग लग रही होगी, तो तबीयत की ख़राबी की वजह से थोड़ा सा गला ख़राब है, जिसके लिए माज़रत। ये मैंने लहसुन तकरीबन 5 से 6 जवे लहसुन के कूट लिए हैं फ्रेश, वो इसके अंदर चले गए। और इसके बाद मैं इसके अंदर अदरक डालूँगी, वो भी मैंने फ्रेश कूट के रखी है। ये अदरक इसके अंदर चली गई। इसमें अगर तमाम चीज़ें फ़्रेश डाली जाएंगी तो उनका टेस्ट ज़्यादा इन्हेंस होगा और आपकी डिश ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। अब खुश्क मसाले इसके अंदर ऐड करूँगी। सबसे पहले जो चीज़ इसके अंदर जाएगी वो है नमक। 1 टीस्पून नमक इसके अंदर जाएगा। नमक ऐसी चीज़ है जिसको टेस्ट करके बाद में डाला जा सकता है, इसलिए एकदम से नमक ज़्यादा नहीं डालना चाहिए। खुश्क धनिया पाउडर 1 टीस्पून, गरम मसाला पाउडर 1 टीस्पून। इन तमाम चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे तरीके से इनको मिक्स करेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से भुन जाएं। और थोड़ा सा पानी फिर मैंने ऐड किया है ताकि मसाले जले नहीं। और ये देखिए जायफल और जावित्री का पाउडर हाफ टी स्पून के करीब है, ये मैंने इसमें ऐड कर दिया। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दलीम मसाला, जो पैकेट वाला होता है, क्योंकि आज मैं इजी और क्विक वाली दलीम बना रही हूँ। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं घर में अनाज भिगो के हर चीज़ वो आपके सामने बनाऊँगी। तो इस दफ़ा थोड़ा टाइम की कमी की वजह से मैं पैकेट वाली दलीम ही तैयार कर रही हूँ। तो देखिए जैसा कि मैंने चिकन बॉयल कर लिया था, उसके रेशे कर लिए, और अब जो है हमारा मसाला बिल्कुल तैयार हो चुका है। शायद आपको कैमरे में इसका कलर डार्क लग रहा हो, लेकिन बिल्कुल परफेक्टली बन के तैयार हुआ है।
اور اب چکن اس کے اندر چلا گیا، اور تقریباً میں نے آدھا سے پونا کلو، تقریباً 3 پاؤ کے قریب جو ہے وہ چکن اس کے اندر استعمال کیا ہے۔ اب چکن کو اچھے طریقے سے ان تمام مسالوں کے ساتھ بھونیں گے تاکہ جو بوائل چکن ہے اس میں سارے مسالوں کا ٹیسٹ آ جائے۔ تقریباً میں 5 سے 7 منٹ کے لیے ان تمام مسالہ جات کے ساتھ چکن کو بھونوں گی۔ اس کے بعد ہم نیکسٹ چیز اس میں شامل کریں گے۔ اور یہ ہمارا پتیلا جو ہے وہ کڑھائی چھوٹی ہے، ہم نے اس اپنے مسالے کو اپنے بڑے پتیلے میں شفٹ کر لیا ہے تاکہ ہم پانی ڈالیں تو ہمیں مشکل نہ پیش آئے۔ اب یہ دیکھیے کہ دلیم کا جو پاؤڈر ہے تمام اناج کا، وہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کر دیا۔ اور 2 طریقے ہیں، ایک تو آپ پاؤڈر بھی ایڈ کر کے اس کو مکس کر سکتے ہیں، اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اگر چاہیں تو الگ سے پانی جو ہے وہ بوائل کریں اور اس کے اندر اس کو 5 سے 7 منٹ کے لیے آپ بوائل کر لیں، پکا لیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے مسالے میں شامل کریں۔ دونوں طریقوں سے جو ہے وہ ٹیسٹ میں کوئی فرق نہیں آتا، دونوں طریقے بیسٹ ہیں۔ بس ذرا اس طریقے سے تھوڑی سی آپ کی محنت زیادہ لگے گی، اور چیز آپ کی ڈش جو ہے وہ بہترین بن کے تیار ہوگی۔ جیسے آپ کو بہتر لگے، جو آپ کے لیے آسانی ہو، آپ اس میتھڈ کو فالو کیجیے گا۔ اور آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے، میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اب اس پاؤڈر کو تمام مسالے کے ساتھ اچھے طریقے سے یکجاں کریں گے، اور اس کے بعد میں لکڑی کا دوسرا چمچہ استعمال کروں گی جس سے چیزوں کو گھوٹنے میں بھی مدد ہوتی ہے۔ اس کو اچھے طریقے سے اس کو چمچ چلاتے ہوئے مکس کرتے ہوئے میں پکاؤں گی۔ اب دیکھیے میں تقریباً 5 سے 7 منٹ ہو گئے ہیں اس مسالے کے ساتھ اس پاؤڈر کو مکس کرتے ہوئے۔ اب میں اس کے اندر ڈال رہی ہوں پانی ڈالنے کے بعد پھر اچھے طریقے سے مکس کروں گی تاکہ گٹلیاں نہ بن جائیں۔ پہلے تھوڑا سا پانی ایڈ کریں گے، اور پھر جب وہ اچھے طریقے سے مکس کر لیا جائے گا تو پھر اس کے بعد اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق باقی پانی بھی ایڈ کر دیں گے جتنا ہمیں اس کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے، کیونکہ پانی تھوڑا زیادہ جائے گا اس وجہ سے کہ جو پاؤڈر میں تمام اناج شامل ہیں وہ گلنے کے لیے پانی کی ضرورت ہے اور ٹائم کی ضرورت ہے۔ تو چونکہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی نہیں بنائی جا سکتی، اس لیے میں نے جو ہے وہ کافی ٹائم اس کو چولہے پہ رکھا ہے، تب یہ اپنی اصلی حالت میں آئی ہے۔ تو دیکھیے اب تقریباً جو ہے وہ بوائل ہونا شروع ہو گئی ہے، تقریباً 15 سے 20 منٹ لگیں گے، تب جا کے ہماری جو دلیم ہے وہ اپنی اصلی حالت میں آئے گی جتنی ہماری ریکوائرمنٹ ہے۔ تو ناظرین میں مزید اس کو 15 سے 20 منٹ پکاؤں گی ابلنے کے بعد، اور پھر میں آپ کو اس کی فائنل لک دکھاتی ہوں ہرا دھنیا اور پودینہ ڈالنے کے بعد۔ ماشاءاللہ ہماری جو دلیم تھی وہ کمپلیٹلی ریڈی ہو چکی ہے۔ یہ دیکھیے میں نے ڈش آؤٹ کر لی، اوپر ہرا دھنیا بھی ڈالا، اور لیموں کے ساتھ اور تلی ہوئی پیاز کے ساتھ یہ بہت ٹیسٹی لگتی ہے اور بہت مزیدار بن کے تیار ہوئی ہے۔ اور آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ نے بنایا تو کیسا بنا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ایک نئی ریسیپی کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔